سناتے ہیں۔ नाज़रीन, इस वक्त हम यहाँ पर बैठे हुए हैं गवर्नर हाउस में, और जो जिस तरह से हमने तमाम तर एफ़र्ट्स देखी हैं गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद की, एमवी सुइज़ की जो यरगमाली थी उनकी रिहाई के लिए, तो ये कहना हरगिज़ बेजा नहीं होगा कि अगर एक कैप्टन जो थे वो उस शिप के थे यानी एमवी सुइज़ के थे, तो दूसरा शिप जो कराची में था और उन लोगों का था जो उनकी मदद के लिए थे, उस शिप के कैप्टन थे गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान। ये क्रेडिट उनको भी जाता है, उन तमाम लोगों को जाता है। लेकिन हम उनसे सब बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत मुबारक हो सबसे पहले तो CNBC पाकिस्तान की जानिब से, हम सब की जानिब से। और क्या फीलिंग्स अपनी शेयर कीजिए सर पहले। बस जी, मैं आपको भी बहुत मुबारक हो, और मैं अल्लाह ताला का इस वक्त बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि जिसने आज ये मौका दिया है, इस खुशी का मौका दिया है। और मेरे लिए ज़ाती तौर पे जो एक बहुत ही ऑनर की बात है मेरे लिए, वो ये कि मैंने किसी बहन से, किसी माँ से, किसी भाई से, किसी बच्ची से, मासूम बच्ची से, किसी बच्चे से जो वादा किया था वो आज मैं पूरा कर सका हूँ। और इसमें मैं पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये एक अपॉर्चुनिटी है। और मैंने ये महसूस किया है इसमें कि अगर एज अ नेशन हम पाकिस्तान का सोचते हुए और इंसानियत का सोचते हुए और सही डायरेक्शन लेके कोई काम करें, तो दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं रोक सकती। किसी वक्त किसी मरहले पे नाउमीद हुए कि जितने वादे किए थे शायद उनको पूरा ना कर सकें, कभी हिम्मत टूटी आपकी? देखें, डिसअपॉइंटमेंट्स बिल्कुल हुए, और ऐसा लगा कि ये अब सिचुएशन लॉक हो गई है और अभी आगे कैसे बढ़ें। लेकिन मैं ये आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि समहाउ मेरे दिल में ये बात ज़रूर थी कि ये हो जाएगा। ये मुश्किल है लेकिन कोई सलूशन निकालते हैं इसका, तो अल्लाह ताला ने निकाले सलूशन। अच्छा, अब जिस तरह से हमने देखा पाकिस्तान ने जिस तरह से एफ़र्ट्स की, आप लोगों ने की, MKM के कायद ने की, और दीगर जो शख्सियात थी जो डेफिनेटली आपके साथ थी, और फिर उसके साथ साथ हमने भारत का रवैया देखा, उस पर बड़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट कौम की भी हुई, यकीनन उनकी कौम को भी हुई होगी। तो इसको किस तरह से देखते हैं? मतलब ये आपकी जो एफ़र्ट्स हैं कोई संग मील अब साबित होंगी, या उनका कुछ एक्शन चेंज होने की उम्मीद है? होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि आज जो जेस्चर है और जो पाकिस्तानी कौम का एक कलर है और खुशबू जो दी है पाकिस्तान की कौम ने, और एक दोस्ती का और प्यार का जो एक मैसेज है कि हमने सिर्फ अपने पाकिस्तानी भाइयों को नहीं बचाया बल्कि पूरे 22 लोगों को बचाया, जिसमें भारत के भी 6 भाई थे। और ये भी मैं यहाँ ज़रूर ज़िक्र करना चाहूँगा कि जिस तरह हमारी नेवी ने, हमारी नेवी के जवानों ने, कैप्टन अजहर ने जो PNS बाबर का CEO है, और कैप्टन फवाद जो PNS जुल्फ़िकार के CEO हैं, उनकी पूरी टीम ने जिस तरीके से ऑन द स्पॉट हर एक शख्स को उतना ही अजीज़ समझा जितना वो अपने भाई को, और अपने से बढ़ के उन्होंने उनकी हिफाजत की और मेक श्योर किया कि वो बाहिफाजत अपनी ज़मीन पे लैंड करें। तो मैं समझता हूँ ये बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज है, और इस मैसेज के बाद तो बड़े बड़े पहाड़ पिघल जाने चाहिए। अच्छा गवर्नर साहब, आपने नेवी के एफ़र्ट्स का जिक्र किया और उनको आप बहुत ज़्यादा क्रेडिट भी दे रहे हैं, उनकी एफ़र्ट्स बता रहे हैं। पिछले दिनों हमने देखा है काफ़ी मोराल उनका लो किया गया, बड़े स्टेटमेंट सामने आए, फिर हमारी कौम मीडिया में भी हुआ, हमारी कौम में भी हुआ। तो आप समझते हैं कि अब जो एक एक्ट है जिसकी आप भी इतनी तारीफ़ कर रहे हैं, वो मोराल हाई करने में भी, उसमें बूस्ट करने में भी थोड़ी सी हेल्पफुल होगा? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जो फोर्सेस होती हैं, आर्म फोर्सेस हों, चाहे हमारी आर्मी हो, हमारी नेवी हो, एयर फोर्स हो, रेंजर्स हो, या इवन पुलिस हो, या FC हो, ये यूनिफॉर्म फोर्सेस होती हैं, ये चलती ही मॉरल्स पर हैं। और ये तनख्वाह पे आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इनसे कि ये अपनी जान किसी के लिए दे सकते हैं। ये वो जज्बा होता है जो इनके अंदर होता है, और वो जज्बा उनको ज़मीन की मिट्टी और कौम की दुआएं और कौम की जो एक स्ट्रेंथ होती है, वो ये जज्बा देती है कि वो कहीं पर भी अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार होता है। तो मैं समझता हूँ कि क्यों गिरा मॉरल, मतलब कौम, ऐसा नहीं है कि कहाँ थी कौम, तो कौम को ये भी सोच हमारी रखनी चाहिए कि हमारे जो जवान हैं, जो दिन रात हमारी हिफाजत करते हैं, हमारी सरहदों की हिफाजत करते हैं, हमारे घरों की हिफाजत करते हैं। इन्वायरमेंट ऐसा है कि जिसमें
ضرور اس قسم کی کچھ بدگمانیاں بھی ہوتی ہیں، واقعات بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ جوان جو ہے وہ اپنے فرض سے نہیں ہٹتا ہے. تو اگر ہم کہیں 1 2 4 واقعات سے متاثر ہو کے اس پورے ایک سسٹم کو، ایک فورس کو ہم کرٹیسائز کرنا شروع کریں تو یقیناً وہ ڈی مورلائز ہوتی ہے. اور اس ڈی مورلائزیشن کے جو افیکٹ ہیں وہ یہی ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی ملک کو، کسی اسٹیٹ کو تباہ کرنا ہو تو اس کی قوم کو اس کی افواج سے، اس کی فورسز سے متنفر کر دیا جائے تو وہ قوم پھر تباہ ہو جاتی ہے. تو ہمیں بچانا چاہیے اپنی قوم کو، اپنے ملک کو تباہی سے. ہمارا جب مختلف لوگوں سے انٹریکشن ہوتا ہے تو صحیح کئی جگہوں پہ یہ کرٹیسزم کے طور پہ بھی آیا، شاید آپ تک بھی پہنچا ہو، کہ یہی جانیں کہ اتنی قیمتی کیوں تھی. مطلب کراچی میں آئے دن ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے، ویسے لوگ آفتوں میں ہلاک ہو جاتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، تو انہی کے لیے کیوں اتنی ایفرٹس کی گئیں؟ باقی صورتحال یا باقی لوگوں کے لیے کیوں نہیں ان کو جائز مقام دیا جاتا؟ دیکھیں، یہ میری نظر میں یہ مجھ سے بھی لوگوں نے کچھ کہا اور میں نے ان کو یہی جواب دیا تھا کہ بھائی یہ پاکستانیت کا بھی مسئلہ ہے اور انسانیت کا بھی مسئلہ ہے. اور مجھے سم ہاؤ یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ کام انشاءاللہ ہوگا، اور یہ مجھے کوئی اپارچونیٹی نظر آ رہی تھی اس میں کہ یہ ایک تھریٹ بھی ہے، ایک ڈینجر بھی ہے اور ایک بڑا رسک بھی ہے، اور اس میں بہت ساری چیزیں انوالو ہیں اور بہت ٹھیک ٹھاک بڑا آپریشن اس میں انوالو ہے. لیکن مجھے اس میں ایک اپارچونیٹی نظر آ رہی تھی، اور میں سمجھتا ہوں آج جب یہ ہو گیا ہے تو ہم قوم بھی سمجھ سکتی ہے، اور جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے ان کی بھی سمجھ میں آنا چاہیے کہ اس اپارچونیٹی کو اب یہ ہم کس طرح گریب کرتے ہیں، اس اپارچونیٹی کو، اس کو کیسے ہم ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انٹو کسی امپیکٹ میں، تو وہ اب ہم پہ منحصر ہے، ہمارے پڑوسیوں پہ منحصر ہے اور پوری دنیا پہ منحصر ہے، اور خصوصاً ہماری قوم پہ منحصر ہے. اچھا گورنر صاحب، آخری بات، کوئی ایک اچھا سا پیغام ان پاکستانیوں کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے جو سب بڑی مایوسیوں کا شکار ہے، چاروں طرف وہ دیکھتی ہے کہ اس کو شاید اب کوئی امید ہی نہیں رہی ہے، اب تو یہ سوالات بھی اٹھتے ہیں پتہ نہیں پاکستان رہے گا نہیں رہے گا، کوئی اچھی بات ان کے لیے؟ دیکھیں، بالکل میں سمجھتا ہوں کہ بہت تکالیف ہیں، بہت پرابلمس ہیں، ہمیں پریشرز ہیں، بہت سارے بڑے چیلنجز ہیں ہمارے سامنے، لیکن مایوس نہیں ہونا چاہیے اور ہمت نہیں ہارنی چاہیے. اور اس لیے ہمت نہیں ہارنی چاہیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آزمائشیں دے کے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سکھانا چاہتا ہے، شاید قدرت ہمیں یہ بتانا چاہتی ہے کہ ایز اے نیشن ہم بہت سالڈ نیشن ہیں. چاہے وہ ارتھ کویک ہو، چاہے وہ فلڈز ہوں، چاہے یہ واقعہ ہو یا اور اس طرح کے سینکڑوں ہزاروں واقعات ہوں، تو ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. نیشن بہت مضبوط ہے، اور نیشن کی جو اسٹرینتھ ہے اس سے اگر ہم مایوس ہو جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے کوئی دروازہ نہیں رہ جائے گا، کوئی رستہ نہیں رہے گا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہمت رکھنی چاہیے، آگے دیکھنا چاہیے، اور اس ہمت کے ساتھ پاکستان کے لیے اور صحیح نیت کے ساتھ اور انسانیت کے لیے اگر ہم کام کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہ کیا، یہ اس سے بڑے بھی مسئلے ہوں گے تو ہم نکل جائیں گے. تھینک یو گورنر صاحب، تھینک یو ویری مچ. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد خان CNBC کی جانب سے. ہم نے ان کو یقیناً مبارکباد بھی دی ہے، لیکن ان کا میسج تمام پاکستانیوں کے لیے یہی ہے کہ جو لوگ نا امید ہو رہے ہیں ان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے اور امید کا دامن ہمیشہ تھامے رہنا چاہیے. ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے پاکستان آج رات میں گورنر سندھ عشرت العباد کا خصوصی انٹرویو، اور اس انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ مشکل تھا ان لوگوں کو واپس لانا، لیکن کسی بھی وقت انہوں نے ہمت نہیں ہاری. انصار برنی صاحب، احمد چنوئی بھی ان کے ساتھ تھے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملک میں اس وقت تکالیفیں بہت زیادہ ہیں لیکن مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ جو ملک کی اسٹرینتھس ہیں، جو ملک کے اسٹرانگ انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کو بلا وجہ کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. ساتھ ساتھ انہوں نے شکریہ ادا کیا PNS بابر اور PNS ذوالفقار کے جو انچارج تھے، خاص طور پہ PNS ذوالفقار کے انچارج کیپٹن فواد، ان کا بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا. خدا کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ان کو اتنی ہمت دی کہ یہ تمام لوگ بحفاظت واپس ملک میں آ جائیں. ناظرین، آج کے اس پروگرام میں پاکستان آج رات میں ہم ڈسکس کریں گے ایک اور سٹوری، ڈاکٹر خلیل چشتی کی سٹوری، جو کہ 19 سال پہلے انڈیا گئے تھے اور ان کو ایک قتل کے الزام میں اریسٹ کر لیا گیا تھا. 19 سال وہ مقدمہ چلا، اس کے بعد 31 جنوری 2011 کو ان کو لائف سینٹنس سنا دیا گیا. آج وہ انڈیا کی ایک جیل میں موجود ہیں. ان کے
पोते आज हमारे साथ बराह रास्त गुफ्तगू करेंगे इस प्रोग्राम में, उनकी स्टोरी भी जानेंगे। कोशिश कर रहे हैं अंसार बर्नी साहब, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जिन्होंने कैप्टन वसी और उनके साथियों को छुड़ाने में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया, कि वो डॉक्टर खलील चिश्ती को भी इंडिया से वापस लेके आए हैं। और कुछ सरगर्मियां हमने देखी हैं इंडिया में भी। राजस्थान के गवर्नर और चीफ मिनिस्टर ने भी यकीन दहानी कराई है कि जल्द वो वतन वापस आ जाएंगे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, इसके बाद आपसे मजीद बात करेंगे। स्टे विद अस। जानिए गवर्नर हाउस में मौजूद शख्सियात क्या कहती हैं।